बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक राय जो सबकी गलत साबित हो रही है वो मान लेनी चाहिए कि काजी फाइज ईसा के दौर में हम आपको बताते रहे कि ये शख्स नित नए रिकॉर्ड्स बना रहा है, लेकिन जो फिर काजी फाइज ईसा ने पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के साथ किया वो भी हम सब जानते हैं। अब इसके बीच में आ गए जनाब याया अफरीदी साहब, तो ये तवक्को नहीं थी कि वो इस हद तक जाएंगे, या उनके बारे में एक तासुर था कि वो बड़े इंडिपेंडेंट हैं और वो बड़े अपराइट जज हैं, लेकिन यूं लग रहा है कि कहीं वो उलझे हुए हैं, कहीं वो फंसे हुए हैं। अब वो क्या उसकी वजूहात है, मुझे तो यूं लग रहा है जैसे वो काजी फाइज ईसा के रिकॉर्ड्स भी तोड़ना शुरू हो गए हैं। मैं उसकी तफसील आपको बताता हूं, लेकिन वो जो जजेस का मामला है जो अपॉइंटमेंट को लेके, अब ये चूंकि उनकी मर्जी के बगैर नहीं हो सकता, और अब इत्तलात तो ये है कि एक जज को छोड़ के जो अशफाक साहब की खबर थी कि बलूचिस्तान से, सिंध से और पंजाब से 3 जजेस लाए जा रहे हैं, तो आज इत्तलात ये हैं जो कि 3 मुमकिना तौर पे जो कमरे हैं वो जजेस ब्लॉक का जो 2nd फ्लोर है उसके ऊपर खाली करवाए गए हैं, जिनकी सफाई सुथराई जारी है। और बताया गया है कि जो अदालती कमरे आर्जी तौर पे एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद और प्रोसिक्यूटर जनरल इस्लामाबाद को दिए गए थे वहां पे, और अब उनको एडवोकेट जनरल ऑफिस को कोर्ट रूम खाली करने की हिदायत कर दी गई है। तो बताया गया है कि प्रोसिक्यूटर जनरल का जो ऑफिस है उसको भी कल खाली करा दिया गया है, और रजिस्ट्रार ऑफिस के ज़रिए इस्तेमाल जो 3रा कमरा अदालत है वो भी खाली कराया जा चुका है। तो कहने का मतलब ये है कि तमाम तर इंतजामात मुकम्मल किए जा रहे हैं, बावजूद इसके कि सब लोग शोर शराबा कर रहे हैं, जजेस बोल रहे हैं कि ये ना करें। लेकिन अब ऐसा आज और एक क्या मामला हुआ, आज जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास था, और आप जानते हैं कि एक इजलास सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तैनातियों को लेकर भी है, और ये सब कुछ उस वक्त हो रहा है जब 26वीं आईनी तरमीम इन क्वेश्चन है, 26वीं तरमीम जेर समात है। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन एक दरखास्त डाली सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उनका देखें चूंकि जो 26वीं तरमीम है उसके ऊपर फ्रीकैन को नोटिस जारी हो चुके हैं, वो जेर समात है, और जब तक उसकी क्लैरिटी ना आ जाए कि वो जायज़ है, वो जायज़ नहीं है, वो गलत है, वो सही है, वो कानूनी है, वो गैर कानूनी है, तो आप जजेस के अपॉइंटमेंट को रोक दें। लेकिन जनाब याया अफरीदी साहब बड़ी तेजी में दिखाई दे रहे हैं। आपने देखा कि पहले सिंध हाई कोर्ट के अंदर 12 जजेस को तैनात किया गया, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर 2 एडिशनल जजेस को लगाया गया, फिर 11 को इजलास था सुप्रीम कोर्ट के लिए, उसकी तारीख तब्दील करके 10 कर दी गई, और आज पेशावर हाई कोर्ट के लिए 10 एडिशनल जजेस की मंजूरी दी गई है। अब वो जजेस कौन कौन से हैं, और इसमें एक हैरान कुन बात क्या है, हैरान कुन बात यह है कि जो इजलास का एजेंडा था वो 9 जजेस की अपॉइंटमेंट के लिए था, लेकिन जब अपॉइंटमेंट हुई तो वो 9 की बजाय 10 जजेस की अपॉइंटमेंट हुई। अब इसको कहा जा रहा है कोर्ट पैकिंग, यानी अंदाजा कीजिए कि आप जब जजेस की अपॉइंटमेंट करते हैं तो आप जुडिशल कमीशन के मेंबरान को आगाह करते हैं, या कोई डोजियर भेजते होंगे, उनकी प्रोफाइल भेजते होंगे, वो उसके ऊपर गौर फिक्र करते होंगे, अपने तौर पे क्रॉस चेक करते होंगे, लेकिन अगर 9 का एजेंडा हो और 10वां भी साथ हो जाए तो फिर ये कैसे निजाम हो रहा है, उसकी मिसाल ये। अब पहले वो 10 लोग सुन लीजिए, फिर अगली बात बताते हैं। बताया गया जी मोहम्मद तारिक आफरीदी एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट जो है उनको एडिशनल जज लगा दिया गया। ये 2023 में कहीं वो जज तो नहीं जो मुस्लिम लीग नून की हिमायत के साथ बार के सदर मुंतखब हुए थे गालिबन। अच्छा, अब्दुल फयाज नंबर 3 जी, फरा जमशेद नंबर अब्दुल फयाज नंबर 2, फरा जमशेद नंबर 3, इनामुल्लाह खान नंबर 4, और उसके बाद जनाब साबितुल्लाह खान नंबर 5, सलाहुद्दीन नंबर 6, सादिक अली खान नंबर 7, मुदस्सर हमीद नंबर 8, औरंगजेब नंबर 9 और काजी जवाद एहसान उल्लाह नंबर 10। अच्छा, अब इस हवाले से ये जो जजेस हैं ये भी अक्सरियत के साथ आज इनकी तैनातियां हुई हैं। अब इत्तलात ये है कि हुआ ये कि जब आज इस सिलसिले में इजलास था तो इजलास शुरू होते ही जो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट हैं उन्होंने कहा जी मुझे 9 की बजाय 10 जजेस चाहिए। तो उस पे इत्तलात के मुताबिक जो मेंबरान थे, जिसमें बैरिस्टर गौहर अली खान हैं, बैरिस्टर अली जफर हैं, और खैबर पख्तूनख्वा के जो वजीर कानून हैं, उन्होंने इतराज उठाया और उन्होंने कहा कि देखिए हम 9 जजेस की तैयारी करके आए हुए हैं और 10वां जज लगाना है, तो हमें तो इस बारे में कुछ मालूम नहीं है, और ना ही 10वें जज की तैनाती एजेंडे के ऊपर शामिल है। तो जनाब फिर यूं हुआ कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी और एक सूबे में वो गवर्नमेंट भी है और ये उस सूबे में जज लग रहे हैं, तो उनको इग्नोर करते हुए जनाब जस्टिस याया अफरीदी की जेर सदारत जुडिशल कमीशन, जिसमें हुकूमत की अक्सरियत है,
اس نے 9 کی بجائے 10واں جج جو ایجنڈے کے اوپر ہی نہیں تھا اس کی تعیناتی کی منظوری بھی دے دی۔ اب جب آپ یہ کہیں گے کہ یہ کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے تو پھر یہ کہنا غلط تو نہیں ہوگا کہ آپ عدالتوں کو بھر دیں اور اس کے بعد آپ کہیں جو مرضی اب ہوتا رہے، ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا۔ یہ پاکستان کے نظام کے اوپر، پاکستان کے مستقبل کے اوپر بڑا بنیادی سوال ہے، اور اسی لیے ہمیں اس کے اوپر ریزسٹ کرنا ہے، ہمیں اس کے اوپر آواز اٹھانی ہے، اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ اور یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جس کا کوئی سیاسی پوائنٹ سکورنگ ہے، نہیں۔ اگر آپ نے یہ نہ کیا تو پھر بھول جائیے کہ کوئی انڈیپینڈنٹ جج کھڑا ہو پائے گا اور انڈیپینڈنٹلی کوئی کام کر سکے گا۔ پھر ہر کسی کو یہی ہوگا بھائی کہ سسٹم کے ساتھ لائن بناؤ، لائن ملاؤ، جج بنو، چھوڑو پاکستان کے لوگوں کو، چھوڑو انصاف کو، چھوڑو آئین کو۔ اچھا جی، اب ایک خبر ہو گئی، دوسری خبر میں نے آپ کو دینی ہے لاہور سے۔ آج لاہور وزیر اعلیٰ آفس سے ایک ویڈیو جاری ہوتی ہے، اس کے ساتھ اعلامیہ جاری ہوتا ہے، اور اس میں بتایا جاتا ہے اس فوٹیج کے اندر کہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف جو ہیں وہ شاہی قلعے میں انہوں نے ظہرانہ یا ایک لنچ کا اہتمام کیا، اور وہاں پہ جو 16 ممالک کے ڈیفنس اتاشی ہیں، دفاعی اتاشی جو ہیں، ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں امریکہ ہے، جس میں روس ہے، جرمنی ہے، جاپان ہے، تھائی لینڈ ہے، انڈونیشیا، ملائیشیا، لیبیا، مالدیپ، میانمار، نائجیریا، بلغاریہ، روانڈا، تاجکستان اور فلپائن کے ڈیفنس اتاشی شامل ہیں۔ چلیے، اب یہ اچانک اگر 16 لوگ پہنچے ہیں لاہور، اچھی بات ہے، لیکن اس پہ پھر پیمانہ ایک رکھنا چاہیے، چونکہ جو فورن افیئرز ہوتے ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ کی ڈومین ہوتے ہیں، وہ صوبائی حکومتوں کی ڈومین نہیں ہوتے۔ لیکن اب چونکہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبے ڈائریکٹلی انٹریکٹ بھی کر سکتے ہیں، معاہدے بھی کر سکتے ہیں، بہت کچھ کر سکتے ہیں، تو اس میں اگر علی امین گنڈا پور یہ کہیں کہ وہ افغانستان کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں یا کسی معاملے کو، تو ہمارے ہاں ایک وہ پھر شروع ہو جاتا ہے کہ دیکھیں یہ تو ریاست کے اندر ریاست بنانے والی بات ہے، ریاست کو للکارنے والی بات ہے۔ تو اگر اس کو آپ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں اور مریم نواز کا آپ کہتے ہیں ویری گڈ ہے، تو پھر یہ پیمانہ دونوں کے لیے ایک ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ایک کے لیے کہیں کہ یہ اچھا ہے اور دوسرے کے لیے برا ہے۔ اور اب اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے؟ بنیادی طور پہ آپ نے دیکھا کہ ابھی ان سے ای یو کے جو اسپیشل انوائے تھے وہ ملے، اور باقی بھی، تو شاید مریم نواز اپنی پروفائل یا اپنی سی وی اپ گریڈ کر رہی ہیں آنے والے وقت کے لیے، چونکہ اب مسلم لیگ نون کے اندر لوگ یہی کہتے ہیں کہ وہ نواز شریف کی جانشین ہے۔ لیکن ظاہر ہے یہ تو وقت ثابت کرے گا یا وقت بتائے گا کہ کیا لوگ قبول کرتے ہیں، نہیں کرتے، یا کیا کچھ ہوتا ہے۔ پاکستان میں منظرنامے کو پریڈکٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ اچھا، دوسرے نمبر کے اوپر ایک اور میں نے آپ کو کہا کہ خبر ایک ایسی ہے جس کو پاکستان کا میڈیا چلا نہیں رہا۔ بہت ساری چیزوں کے اوپر بہت کچھ ہوتا ہے اس ملک میں، وزراء اعظم کے خلاف، ان کے خاندانوں کے خلاف پراپوگنڈا ہو سکتا ہے، لیکن کہیں شخصیات کے اوپر آ کے میڈیا بھی جو ہے وہ خاموشی اختیار کر لیتا ہے، چپ کر جاتا ہے، اور وہاں پہ وہ نہیں بولتا۔ اب نیب نے بحریہ کراچی میں جو زمینوں کا قبضہ تھا اور سپریم کورٹ میں جو جرمانہ ادا کرنا تھا، اس میٹر کے اوپر ملک ریاض کے خلاف، زین ملک کے خلاف، اور سابق وزیر اعلیٰ جو قائم علی شاہ ہیں ان کے خلاف، اور ابھی جو سندھ کے منسٹر شرجیل میمن کے خلاف 33 لوگوں کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا ہے۔ اور یہ جو ریفرنس دائر کیا گیا ہے اس میں زرداری صاحب کے منظور قادر صاحب بھی ایک بڑے دوست شامل ہیں، ایم کیو ایم کے رکن قومی اسمبلی جاوید حنیف کا نام بھی ہے۔ لیکن آپ عمران خان کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کا آپ نے پراپوگنڈا کرنا ہو، چلانا ہو، تو وہ آپ چلا لیتے ہیں، لیکن جب ایک پیورلی ایک اور میٹر ہے تو وہاں پہ آپ کے پر جلنا شروع ہو جاتے ہیں، پھر آپ ہمت نہیں کرتے، تو پھر پاکستان کے لوگ، پاکستان کے میڈیا کی کریڈیبلٹی کے اوپر سوالات تو اٹھائیں گے۔ تو جب تک یہ اپڈیٹس، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔